मैं बना लूं, ये बनानी आती है नहीं। खुदावंद यीशु मसीह के जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। सबसे पहले मैं पास्टर साहब का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। मैं बना दूं। पिछले साल अक्टूबर के महीने में खुदा ने मुझे एक बेबी दिया और उसके हवाले से जो डॉक्टर ने न्यूज़ दी थी वो ये थी कि ये बेबी बचेगा नहीं, क्योंकि वो 7 महीने में पैदा हुआ था और उसका जो वेट था वो 1.2 था। और उसके एक हफ्ते बाद ही मेरी बीवी की तबीयत बड़ी खराब हुई और उसके हवाले से भी डॉक्टर ने अच्छी खबर नहीं दी। लेकिन मेरा और आपका जो खुदावंद है, जब वो इस जमीन से जाने वाला था तो उसने अपने शागिर्दों को तसल्ली दी, उन्हें बरकत दी और उनको ये कहा कि डरो मत, मैं जाता हूँ लेकिन मैं अपना इत्मीनान तुम्हें दिए हुए जाता हूँ। और वही इत्मीनान जो मेरे अंदर पिछले 22 सालों से है, उसी इत्मीनान के बायस ही मैं इन दिनों का मुकाबला कर पाया और इन मुश्किल वक्तों का सामना कर पाया। और इसके साथ साथ आपके खादम के वसीला से इन्होंने भी यहाँ से मेरे बच्चे के लिए, मेरी वाइफ के लिए दुआएं की, सुंबल ने और आपके चर्च ने, खुदावंद ने इन दोनों को बचाया और इन दोनों को जिंदगी दी। हालेलुया। सो आइए मेरे साथ खुदा के कलाम को खोलें। हम यूहन्ना की अंजील को खोलेंगे। मुकद्दस यूहन्ना की अंजील, उसका 14वां बाब और उसकी 27वीं आयत मैं इस वक्त आपके सामने पढ़ने जा रहा हूं। खुदावंद के कलाम में यूं लिखा है, मैं तुम्हें इत्मीनान दिए जाता हूं, अपना इत्मीनान तुम्हें देता हूं, जिस तरह दुनिया देती है मैं तुम्हें उस तरह नहीं देता। तुम्हारा दिल ना घबराए और ना डरे। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने से आज सुबह हम खुदावंद के हुजूर में बरकत पाए। आमीन। हम आज इस आयत के ऊपर ही कुछ वक्त के लिए गौर करेंगे। हम सब जो इस जमीन के रहने वाले इंसान हैं, हम ये जानते हैं कि जब ये जमीन बन रही थी, इस दुनिया का वजूद हो रहा था, तो इस दुनिया के ऊपर बड़ा सुकून और सलामती थी। लेकिन बाइबल हमें ये बताती है कि इंसान का जो अब्दी दुश्मन है, असली दुश्मन है, उसने एक ऐसी चाल चली, एक ऐसा काम किया कि उस काम के वसीला से इस जमीन के ऊपर से जो सुकून है, इत्मीनान है, वो हमें उठता हुआ नजर आता है। और इस बात के सबब से ही आज इस जमीन के ऊपर हमें बहुत सारी बीमारियां, बदरूहें और परेशानियां नजर आती हैं, जिनमें गिरफ्तार होकर आज का जो इंसान है उसके अंदर से जो इत्मीनान है, जो तसल्ली है, जो सुकून है, वो हमें उठता हुआ नजर आता है। यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने जब यहाँ पर अपने शागिर्दों से बात की, तो इसके पीछे जो रीजन था, जो वजह थी, वो ये थी कि जो खुदावंद के शागिर्द हैं वो इस बात को समझने लगे थे कि उनका जो मालिक है, उनका जो उस्ताद है,
وہ بار بار ہم سے یہ باتیں کرتا ہے کہ اب میرا اس دنیا سے جانے کا وقت آ گیا ہے، میں لوگوں کے حوالے کیا جاؤں گا، لوگ مجھے ماریں گے، سنسار کریں گے، قتل کریں گے، اور میں واپس آسمان پر جانے والا ہوں۔ اس کے جو شاگرد تھے وہ ان باتوں کو سن رہے تھے، ان باتوں کے اوپر غور کر رہے تھے کہ ہمارا استاد کیسی باتیں کر رہا ہے، وہ ہمیں چھوڑ کر جانے والا ہے، وہ ہمیں یہاں سے چھوڑ کر واپس جس جگہ سے آیا وہاں پر جا رہا ہے۔ تو شاگردوں کے دلوں میں اس سوچ کو لے کر، اس بات کو لے کر ان کے اندر ڈر اور خوف ان کے دلوں میں جگہ بنانے لگا۔ لیکن ہمارا خداوند جو دلوں اور گردوں کا جاننے والا خدا ہے، جب اس نے یہ باتیں دیکھی کہ شاگرد جو ہے وہ ڈر رہے ہیں، خوف کھا رہے ہیں، تو خداوند نے ان سے ایک بات کہی۔ آئیے ہم اس آیت کو پھر سے پڑھتے ہیں۔ یہاں پر خداوند نے شاگردوں سے کہا، میں تمہیں اطمینان دیے جاتا ہوں، اپنا اطمینان تمہیں دیتا ہوں، جس طرح دنیا دیتی ہے میں تمہیں اس طرح نہیں دیتا، تمہارا دل نہ گھبرائے اور نہ ڈرے۔ ایک خاص بات جو یہاں سیکھنے والی، سمجھنے والی ہے، جب کوئی سربراہ اس دنیا سے جاتا ہے، کوچ کر جاتا ہے، تو وہ اپنے پیچھے اپنی اولاد کے لیے جائیدادیں چھوڑ کر جاتا ہے، بڑی بڑی دولت چھوڑ کر چلا جاتا ہے، گاڑیاں چھوڑ کر جاتا ہے، بنگلے چھوڑ کر جاتا ہے، اور آل اولاد بہت ساری چیزیں وہ چھوڑ کر جاتا ہے۔ لیکن جب میرا اور آپ کا خداوند اس زمین سے جا رہا تھا تو وہ اپنے شاگردوں کو جو سب سے قیمتی اور سب سے ضروری چیز تھی، جو خداوند کو معلوم تھا کہ ان کے لیے جو سب سے بہترین چیز ہے وہ میرا اطمینان ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب خداوند نے شاگردوں کو یہ بات بتائی کہ میں اپنا اطمینان تمہیں دیے جاتا ہوں، اور جب یہ اطمینان شاگردوں کے دلوں میں آ کر ٹھہر گیا تو پھر آپ تبدیلی دیکھتے ہیں کہ وہی شاگرد جن کے دلوں میں ڈر خوف تھا، خداوند یسوع مسیح کے آسمان پر جانے کے بعد انہوں نے ایسا زمین کے اوپر کام کیا، خداوند یسوع مسیح کی گواہی دی، اس کے مردوں میں سے جی اٹھنے کی منادی کی، اور یروشلم سے لے کر آس پاس کے تمام علاقوں میں انہوں نے مسیحیت کو پھیلا دیا۔ ہاللیلویا۔ وہ نہ موت سے ڈرے، نہ وہ فوج سے ڈرے، نہ وہ گھبرائے، بلکہ خداوند کے جی اٹھنے کی منادی دلیری کے ساتھ وہ کرتے رہے۔ ہاللیلویا۔ میرے عزیزو، آج ہم خداوند کے اطمینان کے بارے میں ہی تھوڑے وقت میں سیکھنے کی کوشش کریں گے کہ یہ خداوند کا اطمینان کس طرح سے ہماری زندگیوں میں آ سکتا ہے، ہم خداوند کے اطمینان کو کس طرح اپنی زندگیوں میں جگہ دے سکتے ہیں۔ جس طرح خداوند یسوع مسیح کا جو لہو ہے وہ اپنے اندر قدرت رکھتا ہے، طاقت رکھتا ہے، اور اپنے اندر بڑا جلال رکھتا ہے، اسی طرح جب خداوند یسوع مسیح کا اطمینان کسی ایماندار کی زندگی میں ٹھہر جائے تو وہ اپنے اندر قدرت اور طاقت رکھتا ہے۔ ہاللیلویا۔ آئیے میرے ساتھ یسایہ نبی کا صحیفہ کھولیں، اس کا 32واں باب اور اس کی 17ویں اور 18ویں آیت ہم خدا کے کلام میں سے پڑھیں گے۔ ہم سیکھیں گے کہ خداوند کا اطمینان کیسے ہماری زندگیوں میں آ سکتا ہے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے، اور صداقت کا انجام صلح ہوگا، اور صداقت کا پھل ابدی آرام و اطمینان ہوگا، اور میرے لوگ سلامتی کے مکان
दुकानों में और बेखतर घरों में और आसूदगी और आसाइश के काशानों में रहेंगे। यहाँ पर खुदा के कलाम में एक बात लिखी है, सदाकत का अंजाम सुलह होगा। हालेलुया, हालेलुया। जब हम सदाकत के बारे में, सच के बारे में जानते हैं कि जिस जगह पर सच्चाई रहती है, जिस घराने के अंदर सच कायम रहता है, उन घरानों के अंदर, उन जगहों के अंदर कभी भी झगड़ा, लड़ाई हमें सुनने को नहीं मिलती। लेकिन जब जिस जगह पर झूठ आकर बसना शुरू कर दे, जिन घरानों के अंदर, जिन जिंदगियों के अंदर झूठ बोलना शुरू हो जाए, तो फिर इसका आगाज खतरनाक होता है। और वो क्या, जो सुलह वाली बातें होती हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता घरानों के अंदर से, जिंदगियों के अंदर से वो खत्म होना शुरू हो जाती है और लड़ाई झगड़े पैदा होना शुरू हो जाते हैं। हम देखते हैं कि मियां बीवी के अंदर लड़ाई झगड़ा क्यों होता है, दोस्तों के अंदर लड़ाई झगड़ा क्यों पैदा हो जाता है, अपने जानने वालों के दरमियान लड़ाई झगड़ा क्यों पैदा हो जाता है। इसके पीछे कहीं ना कहीं जो झूठ है वो असर रखता है। और जब ये लड़ाई और झगड़े पैदा होते हैं तो इसका रिजल्ट ये होता है कि ये दिलों के अंदर से जो सुकून है, जो इत्मीनान है, वो उसे खत्म करना शुरू कर देता है। और हम रोजमर्रा